बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूसुल-लुग़ा की आज की क्लास में हम ये 2 नंबर सवाल हल करेंगे। इमला अल-फराग़ फ़ीमा यली वज़ई कलिमतिन मुनासिबतिन। कि इमला माने भरो, अल-फराग़ माने खाली जगह को, फ़ीमा उसमें, फ़ी माने में, माँ जो, यली मिली हुई हैं यानी नीचे आ रही हैं, बिवज़ई रख कर, कलिमतिन कोई कलिमा, मुनासिबतिन मुनासिब कलिमा रख कर। खबर दिए हुए हैं, आपको मुब्तदा लाना है। गनीयुन दिए हुआ है, आप ले आइए खालिदुन गनीयुन, खालिद गनी है, मालदार है। हुल्वुन दिया हुआ मीठा, अलमाउ हुल्वुन, पानी मीठा है। मरीज़ुन दिया हुआ बीमार, अलवलदु मरीज़ुन, लड़का मरीज़ है, बीमार है। लजीजुन दिया हुआ मज़ेदार, तो अत्ताआमु लजीजुन, खाना लजीज है, तो इसे अत्ताआमु लजीजुन, दाल है ये मज़ेदार। तवीलन दिया हुआ लंबा, अर्रजुलु तवीलुन, आदमी लंबा है। कसीरुन दिया हुआ नाटा, अत्तालिबु कसीरुन, तालिब इल्म नाटा है। इसके बाद सवाल नंबर 3 है, इख्तर कलिमतम मिनल क़ाइमति बा तुनासिबुल कलिमतल लती फ़िल क़ाइमति अलिफ। यानी आपको मिलाना है अलिफ को बा में, ठीक है, आसानी से मिल जाएगा। मालूम अल्फाज के मानी बस मालूम हो। अत्तालिबु दिया हुआ है तो आप तालिबु को मिला दीजिए मरीज़ुन से, अत्तालिबु मरीज़ुन, तालिब इल्म बीमार है। अद्दुक्कानु दिया हुआ, दुकान को आप मिला दीजिए मफ्तूहुन, अद्दुक्कानु मफ्तूहुन, दुकान खुली हुई है। अत्तुफ़ाहु दिया हुआ, अत्तुफ़ाहु माने सेब, इसको मिला दीजिए आप, अत्तुफ़ाहु लजीजुन, अत्तुफ़ाहु लजीजुन, सेब मज़ेदार है, लजीज है। अलमाउ दिया हुआ पानी, पानी को आप मिला लीजिए हारुन, अलमाउ हारुन, पानी गरम है। अलहजरु दिया हुआ, अलहजरु मीन्स पत्थर, सकीलुन से मिला दीजिए, अलहजरु सकीलुन, पत्थर भारी है। अलकलमु दिया हुआ, अलकलमु को मकसूरन बचा, इससे मिला दीजिए, अलकलमु मकसूरन, कलम टूटी हुई है, कलम टूटी हुई है। अब ये अलकलिमातुल जदीदा है। हुल्वुन मीन्स अलकलिमात मीन्स कलिमात वर्ड्स, अल जदीदा मीन्स न्यू वर्ड्स। हुल्वुन मीन्स मीठा, मरीजुन मीन्स बीमार, दुकान मीन्स दुकान, गनीजुन मीन्स मालदार, तवीलुन मीन्स लंबा, फ़कीरुन मीन्स फ़कीर, कसीरुन मीन्स नाटा छोटे कद का, अत्तुफ़ाहु मीन्स लजीज। तो ये हमारा आज सबक कंप्लीट हो गया। ये थोड़ा सा और है, अल-हुरूफ़ुल क़मरिय्यतु वल हुरूफ़ुश शम्सिय्यतु, रा पर ज़ेर है क़मरिय्या, यानी हुरूफ़ क़मरी और हुरूफ़ शम्सी, नूरानी कायदे में भी आया होगा और यहाँ भी आ रहा है, देख लीजिए। यानी हुरूफ़ क़मरिया में अगर अलिफ लाम होता है तो उसका लाम पढ़ा जाता है, और हुरूफ़ शम्सिया में अलिफ लाम होता है तो ना अलिफ लाम नहीं पढ़ा जाता, डायरेक्ट वही हर्फ पढ़ा जाता है। जैसे हुरूफ़ क़मरिया ये 14 हैं, हमज़ा, बा, जीम, हा, खा, आइन, और तुम्हारे गैन, फ़ा, काफ, काफ, मीम, वाव, हा, या, ये 14 हरूफ कमरी हैं। कोई से भी एक याद कर लीजिए, दूसरे ऑटोमेटिकली याद हो जाएंगे। अब जैसे इस पे हमज़ा वाले लफ्ज़ पे अबुन आया तो अलिफ लाम लगेगा, अल अबू, लाम पढ़ा जाएगा। बाबू ने अल बाबू, लाम पढ़ा जाएगा, अल बाबू। जन्नतु ने अल जन्नतु, हिमारू ने अल हिमारू, खुब्सु ने अल खुब्सु, आइनु ने अल आइनु, गदाउ ने अल गदाउ, फमु ने अल फमु, कमरु ने अल कमरु, कल्बु ने अल कल्बु, अल माउ ने अल माउ, वलदु ने अल वलदु, हवाउ ने अल हवाउ, यदु ने अल यदु। और इसके बरखिलाफ़ आप अल हुरूफ़ शम्सिया देखिए तो इसमें ये हरूफ है, ता, सा, दाल, जाल, रा, जा, सीन, शीन, स्वाद, ज़ाद, तोय, ज़ोय, लाम, नून। इन पर जब अलिफ लाम आ रहा है तो डायरेक्ट ये हर्फ पढ़े जा रहे हैं, लाम नहीं पढ़ा जा रहा। ताजिरुन से अत्ताजिरु, सौबुन से अस्सौबु, दीकुन से अद्दीकु, ज़ाहबुन से अज़्ज़ाहबु, रजुलुन से अर्रजुलु, ज़हरतुन से अज़्ज़हरतु, समकुन से अस्समकु, शम्सुन से अश्शम्सु, सदरुन से अस्सदरु, ज़ैफ़ुन से अज़्ज़ैफ़ु, तालिबुन से अत्तालिबु, ज़हरुन से अज़्ज़हरु, लहमुन से अल्लहमु, नजमुन से अन्नजमु। यहाँ पर जो लाम पढ़ा जा रहा है ये लहमुन का लाम पढ़ा जा रहा है, अलिफ लाम वाला लाम नहीं। अल्फाज के मानी और बता देता हूँ ताकि जो है आपको कुछ अल्फाज के मानी मालूम हो जाए। बस इसमें तो हरूफ शम्सी और हरूफ कमरी ही जानने थे। क्या है? अल अबू माना अब्बा,
البابو مانا دروازہ، الجنت مانا جنت، الحمار مانا گدھا، الخبز مانا روٹی، العین مانا آنکھ بھی ہوتا ہے، چشمہ بھی ہوتا ہے، پانی کا چشمہ، الغداء مانا دوپہر کا کھانا، الفم مانا منہ، القمر مانا چاند، الکلب مانا کتا، الماء مانا پانی، الولد مانا لڑکا، الہواء مانا ہوا، الید مانا ہاتھ۔ اب ادھر حروف شمسی کے معنی دیکھ لیجیے۔ التاجر مانا تاجر، الثوب مانا کپڑا، الدیک مانا مرغا، الذهب مانا سونا، الرجل مانا آدمی، الزہرۃ مانا پھول، السمک مانا مچھلی، الشمس مانا سورج، الصدر مانا سینہ، الضیف مانا مہمان، الطالب مانا طالب علم، الظہر مانا پیٹھ، اللحم مانا گوشت، النجم مانا ستارہ۔ ابھی یہ ایک تمرین اور ہے، اس کے بعد نیا سبق ہوگا، یہ بھی دیکھ لیجئے۔ اس میں دیا ہوا تمرین: اقرأ الکلمات الآتیۃ واکتبها مراعیا قواعد نطق الحروف القمریۃ والشمسیۃ۔ پڑھو الکلمات کلمات کو، الاتیہ آنے والے، و اور اکتب لکھو، ہاں ان کو، مراعین رعایت کرتے ہوئے، قواعد معنی قاعدے کی، نطقی معنی بولنے کے، الحروف القمریہ حروف القمریہ قمری حروف میں، اور وہ شمسی شمسی حروف میں، یعنی جو قمری حروف ہیں وہاں پہ الف لام کے ساتھ پڑھو اور لکھو، اور جہاں پر یعنی اس پہ جزم دیتے ہوئے، اور جہاں حروف شمسیہ ہیں تو وہاں پر ڈائریکٹ حروف شمسیہ پر تشدید دیتے ہوئے پڑھو اور لکھو۔ جیسے البیت، الدیک، دال حروف شمسی ہے، با حروف قمری، المدرس میم حروف قمری، الباب با حروف قمری، الطالب تو حروف شمسی، السکر سین حروف شمسی، الدفتر دال حروف شمسی، الاخو حمزہ حروف قمری، الرسول را حروف شمسی، الوجه واو حروف قمری، الصدیق صاد حروف شمسی، القرآن قاف حروف قمری، الصلاة صاد حروف شمسی، الکعبۃ کاف حروف قمری، اور الرأس را حروف شمسی، الاصبع حمزہ حروف قمری، الصابون صاد حروف شمسی، الظفر زوئے حروف شمسی، الفجر فا حروف قمری، الظہر زوئے حروف شمسی، العصر عین حروف قمری، المغرب میم حروف قمری، العشاء عین حروف قمری۔ تو ان کو اچھے سے سمجھ کے کہاں حروف شمسی ہیں کہاں حروف قمری ہیں۔ البیت معنی گھر، الدیک معنی مرغا، المدرس معنی استاذ، الباب معنی دروازہ، الطالب معنی طالب علم، السکر معنی شکر، الدفتر معنی کاپی، الاخو معنی بھائی، الرسول معنی رسول، الوجہ معنی چہرہ، الصدیق معنی دوست، القرآن معنی قرآن، الصلاة معنی نماز، الکعبۃ معنی کعبہ، الرأس معنی سر، الاصبع معنی انگلی، الصابون معنی صابن، الظفر معنی ناخن، الفجر معنی فجر کی نماز، الظہر معنی ظہر کی نماز، العصر معنی عصر کی نماز، المغرب معنی مغرب کی نماز، العشاء معنی عشاء کی نماز۔ آئندہ کلاس میں انشاءاللہ الدرس الرابع پڑھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔